बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद फैसल है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इंतज़ाज। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीलॉग में हमने बात की थी कि किस तरह से बैरूनी क़ुव्वतों ने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया और उनको यहाँ आने का मकसद सिर्फ़ इस्लाम को मिटाना नहीं था बल्कि यहाँ के वसाइल पर कब्ज़ा जमाना था। और उसमें हमने पिछले वीलॉग में बात की थी। हम बात करेंगे मोलिब्डेनम के बारे में। मोलिब्डेनम जिसका एटॉमिक नंबर 42 है, हम उसकी बात कर रहे हैं जो कि एक मेटल है। नाज़रीन, इसकी बात हम इसलिए कर रहे हैं कि इससे पहले जो आपने कंप्यूटर के पुर्ज़ाजात देखे, पुर्ज़ाजात के बारे में सुना, उनमें सबसे पहले सोना यूज़ होता था। कंप्यूटर का साइज़ बहुत बड़ा होता था, बड़ी सारी मेटल्स और बहुत बहुत बड़ा साइज़ का कंप्यूटर होता था। सोना इस्तेमाल होता था उसमें और नतीजतन उसकी मेमोरी जो थी, उसकी जो याददाश्त थी, जो स्टोरेज कैपेसिटी थी, वो बहुत कम थी। वक्त गुजरता गया और उसका सर्किट ड्रा करने के लिए उसके पुर्जों की जगह पर, हार्डबोर्ड की जगह पर जो जिस चीज़ ने ली वो सिलिकॉन चिप ने ले ली। सिलिकॉन चिप का हार्डबोर्ड बन गया। सिलिकॉन चिप का हार्डबोर्ड बनने की वजह से वहाँ पर जो सर्किट था वो ड्रा करना ज़रा आसान हो गया। कम स्पेस पर बहुत ज़्यादा चीज़ को ड्रा करते थे, उसका साइज़ होते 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 छोटा हो गया। अब वो नैनो के साइज़ तक जाने की कोशिश जो है वो कर रहे हैं। अब फिर क्या हुआ, सिलिकॉन चिप जब आई तो वक्त गुजरने के साथ साथ उन्होंने देखा कि जब हम सुपर कंप्यूटर में इसे इस्तेमाल करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा हीट जो है वो छोड़ती है। आम कंप्यूटर में भी सिलिकॉन चिप जो है वो हीट छोड़ती है। साइंटिस्ट ने यह ख्याल किया कि इस हीट का कोई ऐसा हम इलाज करें, कोई ऐसा आगे केमिकल लाएं कि जिसकी वजह से ये जो हीट है ये कम से कम खारिज हो, ताकि कंप्यूटर की तबाही का या सर्किट ब्रेकेज का जो ख़तरा है उसे मिनिमाइज किया जा सके। इसके लिए शंघाई से एक आर्टिकल भी जारी हुआ। चाइनीज़ साइंटिस्ट ने भी किया, अमेरिकन ने भी किया। वो आर्टिकल ये था कि अगर सिलिकॉन चिप की जगह पर मोलिब्डेनम डाइसल्फाइड की चिप वो ले ले, इसका अल्टरनेट बतौर अल्टरनेट हम इसे इस्तेमाल करें, तो ख्याल ये है कि हमारा जो कंप्यूटर है वो कम हीट छोड़ेगा और नतीजतन उसकी डैमेजिंग का ख़तरा मिनिमाइज हो जाएगा। इसके बाद सर्वे शुरू हुआ, इस पर प्रैक्टिकल्स हुए, इस पर तजर्बात हुए। फिर सर्वे शुरू हुआ कि मोलिब्डेनम हमें ज़्यादा तादाद में कहाँ मिलेगी। तो 1979 के सर्वे के मुताबिक जो स्टार्ट हुआ था वो ये था कि अफ़गानिस्तान की पहाड़ियों के नीचे यहाँ पर मोलिब्डेनम बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद है। पहले रूस ने कब्ज़ा किया जो कि गर्म पानियों तक आना चाहता था, इन मिनरल्स पर, इन मादनी वसाइल पर कब्ज़ा करना चाहता था। उसके बाद फिर अमेरिका की बारी आ गई। अमेरिका जब आया तो मकसद ये था कि इन पहाड़ों पर कब्ज़े करके इन इलाकों को छोटे छोटे एरियाज़ में, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को छोटे छोटे एरिया में वारलॉर्ड्स के अंदर दे के नई रियासतें बना के इनके वसाइल, जिस तरह पूरी दुनिया के वसाइल पर, अरबों के वसाइल पर कब्ज़ा किया उन्होंने बादशाहत दे के, और इसी तरह अफ्रीका के वसाइल पर कब्ज़ा किया, और इसी तरह दूसरी बहुत सारी जगहों पर उन्होंने जो कब्ज़ा किया वो ये था कि चंद एक लोगों को वो आगे ले आते, सरदारान को, और जो फ्यूडल लॉर्ड्स होते हैं उनको वो कब्ज़ा करते हैं, वसाइल उठाते हैं, उनको रुपया पैसा देते हैं जो कि बकदरे अश्के बुलबुल होता है वो देते हैं, और उसके बाद वो वसाइल जो हैं वो उठा ले जाते हैं। तो यहाँ पर उनके सामने जो सबसे बड़ी रुकावट थी इस मरहले पर वो था पाकिस्तान, और पाकिस्तान का सिर्फ एक अदारा उनके रास्ते में बड़ी रुकावट थी। साइंटिस्ट जो हमारे सियासतदान थे वो तो बिछ गए जी उनकी राहों में, वो तो बिके पड़े हैं। ये कौन सी बड़ी बात है, आज हर चैनल कह रहा है, अखबारात में आ रहा है, बहुत सारी जगहों पर आ रहा है। और उसके लिए मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूँ। आपका जो इंडस वाटर कमीशन था उसका जो सरबरा जमात अली था, आप देख लें वो अब कहाँ जाकर बैठा हुआ है और किन वसाइल में वो और उसकी औलादें ज़िंदगी गुजार रहे हैं, सिर्फ इस वजह से कि उसने क्या किया, पैसा लेके पाकिस्तान के साथ गद्दारी की और हमारा सारे का सारा पानी जो था इंडिया को डैम बना देने का मौका दिया। बगलिहार डैम इंडिया ने बना लिया और बहुत सारी चीज़ें खड़ी कर ली, और नतीजतन वो बिका हुआ था और वो नुकसान पहुंचा गया। आज हमारी ज़मीनें बंजर होने के करीब है। इंडिया जब चाहता है अभी दहशतगर्दी शुरू कर देता है। दूसरे नंबर पर जो सबसे बड़ी, जो आज भी इन एग्जाम्पल है, वो हुसैन हक्कानी है कि जिसको पीपल्स पार्टी के दौर में मुंतखब किया गया सफ़ीर, और वो क्या था, पाकिस्तान पे कर रहा था, पाकिस्तान का नुमाइंदा था बज़ाहिर,
لیکن وہ سارے کے سارے امریکی مفادات کے تحت کام کر رہا تھا. تو جب امریکہ کے سامنے صرف ایک چیز رکاوٹ بنی، وہ کیا تھی؟ وہ تھی ہماری ISI، انٹر سروسز انٹیلیجنس، ہمارے مارخور جو اس کی راہ میں رکاوٹ بنے، کہ جو ان علاقوں پر آنا چاہتا تھا. مولیبڈینیم کے دنیا کے سب سے بڑے ذخائر میں سے بڑا ذخیرہ افغانستان اور بلوچستان کی پہاڑیوں کے نیچے، دنیا کے گولڈ کے بڑے ذخائر میں سے بڑا ذخیرہ افغانستان اور بلوچستان کی پہاڑیوں کے نیچے، ریکویڈک کا نام آپ نے سنا ہوگا. اور اسی طرح کپر کا ذخیرہ، اسی طرح خام لوہے کا ذخیرہ، یہ ساری جو چیزیں تھیں یہ نکالنے کے لیے امریکہ کا ان علاقوں پر قبضہ ہونا بھی ضروری تھا، اور امریکہ کا یہاں پر ان علاقوں کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹنا بھی ضروری تھا، تاکہ وہ ان وار لارڈس کو، ان فیوڈل لارڈس کو کور کرتے ہوئے یہ وسائل جو ہیں یہ اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے استعمال کر سکے. اس سارے پلان کو امریکہ اسرائیل نے، اس سارے پلان کو جو انہوں نے بنایا یہاں پر قبضے کا، اس کو انہوں نے نام دیا گریٹ گیم. اس پلان کا نام دیا انہوں نے کیا؟ گریٹ گیم، جو کہ 90s کی دہائی میں بن چکا تھا، اور انہوں نے وہ نقشہ دینا شروع کر دیا تھا کہ جس میں پاکستان نہیں تھا. یہ گریٹ گیم پر کام کر رہے تھے. لیکن ہمارے وطن عزیز کے جیالے، ہماری آنکھیں، ہمارے کان سیسا پلائی دیوار بن کر ان لوگوں کے عزائم کی راہ میں کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے ان کے عزائم کو پورا ہونے نہیں دیا. اب کیا ہوا؟ اب یہ ہوا کہ جب یہ گریٹ گیم شروع ہوئی تو الکفر ملت واحدہ، میرے پیغمبر نے کہہ دیا کافر ایک ملت ہے، تو انڈیا بھی اپنا حصہ لینے کے لیے اس کے بیچ میں آ گیا. اور جب انڈیا حصہ لینے کے لیے بیچ میں آ گیا تو جو انڈیا کی گیم شروع ہوئی، اس گیم کو ہم اجیت ڈوول ڈاکٹرائن کے نام سے جانتے ہیں. جناب علی، امریکہ نے پاکستان، ISI، سیاستدان، ان سیاستدانوں کو، ان سب کو کور کرنے کے لیے کیا کیا؟ امریکہ نے یہاں پر بلیک واٹر بھیجی، امریکہ نے یہاں پر سیاستدان خریدے، امریکہ نے یہاں پر ہمارے جو کچھ اداروں کے، کچھ چیزوں کے جو کلیدی پوسٹوں پر تھے. آپ کو پتہ ہے آج بھی شور میڈیا میں آ رہا ہے، وہ جو 300 گھر اسلام آباد والے تھے جو بلیک واٹر نے لیے ہوئے تھے، اور جہاں پر یہ سارا کام ہو رہا تھا، وہ خالی کروایا ہمارے بارخوروں نے، خالی کروایا میرے وطن کے جیالوں نے، جو کہ اجیت ڈوول ڈاکٹرائن کا حصہ تھے اور امریکن گریٹ گیم کا حصہ تھے. اجیت ڈوول ڈاکٹرائن پھیلی کہاں تک؟ جناب علی، بلوچستان کی جو سرحد افغانستان سے ملتی ہے، اس سرحد سے لے کے افغانستان کے کابل قندھار تک، ان کے دارالحکومت تک، انڈیا کے اس چھوٹے سے خطے ایریا میں 22 کونسلیٹ تھے، 22 کونسلیٹ تھے، جو کیا کر رہے تھے؟ BLA، بلوچ لبریشن آرمی، حرب آرمری اور ان جیسے دوسرے غداروں کو جو لاجسٹک کے ساتھ ساتھ ایمونیشن کے ساتھ ساتھ ان کی ٹریننگ، یہ ساری سپورٹس ان کو دے رہے تھے کہ جو بلوچستان میں اپنی کاروائیاں جو ہیں ان کو تیز کریں، اور بالآخر وہ بلوچستان کو آزاد کروا کے پھر ان طاقتوں کی گود میں جا بیٹھیں اور یہ بھوکے کتوں کی طرح بلوچستان کے خزانے، بلوچستان کے وسائل لوٹ کر لے جائیں. 22 کونسلیٹ یہاں پر تھے. ادھر سے کیا کیا؟ ہمارے ہمسایہ ملک، ہمارے صدیوں کے دوست ایران، وہاں پر انہوں نے، مجھے نہیں پتا کہ ایران کو کس طریقے سے گمراہ کیا، یا ایران کو پتہ ہی نہیں ہے، دونوں میں سے کوئی ایک بات تو ہوگی، یا اس کو مس ہینڈل کیا گیا، یا اس کو تھوڑا سا مس گائیڈ کیا گیا، یا اس کے ساتھ انہوں نے ایجنسیاں ایک ٹرم استعمال کرتی ہیں جسے کہتے ہیں کٹ آؤٹ. کٹ آؤٹ یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایجنسی کسی دوسرے ملک کو، کسی دوسری ایجنسی کو استعمال کر جائے لیکن اسے اس کے مقاصد کا پتہ نہ ہو. تو انہوں نے ایران کو پتہ نہیں، کٹ آؤٹ کیا. ایک انہوں نے اپنا جو تھا وہاں پر آپریشن سینٹر، اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا کہ جس سے یہ کلبھوشن یادیو جہاں سے گرفتار ہوا. انشاءاللہ دیکھتے رہیے گا، اسٹے ٹیون، میرے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ تعالی ہم اس چیز کو آگے ڈسکس کریں گے. آپ نے ابھی تک اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، اور ساتھ میں موجود جو بیل آئیکن ہے اس کو دبا کے آل کے بٹن پر کلک کر دیں. میرے ساتھ رہیں. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں حاضر ہوں گے کہ جو کہ اسی کا اگلا پارٹ ہوگا. خوش رہیے، اس پاگل دنیا کو زیادہ سنجیدگی سے مت لیں، گھر میں رہیں، محفوظ رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.